देश की सबसे बड़ी अदालत ने शरीयत कोर्ट पर दिया है अहम फैसला। कोर्ट ने कहा है कि फतवों को कानूनी मान्यता नहीं है और किसी दारुल कज़ा को तब तक किसी व्यक्ति के अधिकारों के बारे में फैसला नहीं करना चाहिए जब तक वो खुद इसके लिए संपर्क नहीं करता है। देश की सर्वोच्च अदालत ने यह भी कहा है कि शरीयत अदालत को कानूनी दर्जा नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि कोई भी धर्म निर्दोष लोगों को प्रताड़ित करने की इजाजत नहीं देता है। जज ने इमराना केस का हवाला देते हुए कहा कि फतवा किसी शख्स के व्यक्तिगत अधिकारों को अपूर्णीय क्षति पहुंचा सकता है। शरीयत कोर्ट को कानूनी मान्यता नहीं। शरीयत कोर्ट के फैसलों को मानने की कानूनी बाध्यता नहीं। पीड़ित की अपील पर ही जारी हो फतवा। अपने ऐतिहासिक फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया कि शरीयत कोर्ट को कानूनी वैधता नहीं है। कोर्ट ने कहा कि शरीयत कोर्ट को सिर्फ राय देने का अधिकार है, लेकिन उसकी राय की कानूनी तौर पर कोई मान्यता नहीं होगी। कोर्ट ने इस बात से नकारा कि जो कि मुफ्ती या दारुल कज़ा या किसी भी नाम से इनको कहते हैं वो पैरेलल कोर्ट्स नहीं है, क्योंकि इनको कोई लीगल सैंक्शन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि शरीयत कोर्ट को दो लोगों के मामले में दखल देने का कोई हक नहीं है और उसे ऐसे मामलों में फैसला नहीं देना चाहिए। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने शरीयत कोर्ट पर पाबंदी लगाने से इनकार कर दिया। फतवा देने से रोका नहीं, ना तो दारुल कज़ा को ना दारुल इफ्ता को इलीगल नहीं डिक्लेयर किया, इसीलिए उनकी रिपिटिशन डिस्पोज की है, अलाउ नहीं करी। कोर्ट ने फतवा जारी करने पर रोक नहीं लगाया, लेकिन कोर्ट ने कहा कि पीड़ित की अपील पर ही फतवा जारी हो सकता है, लेकिन फतवे को मानने की कोई कानूनी बाध्यता नहीं होगी। इमराना के केस के लिए उन्होंने कहा कि एक आई ओपनर है, इसमें जो फतवा दिया गया था वो एक जर्नलिस्ट के कहने से दिया गया था, इसलिए जब भी कभी भी कोई फतवा दिया जाए तो जो पार्टी कंसर्न है उसी के कहने पर ही फतवा दिया जाए। याचिका में कहा गया था कि शरीयत अदालतें समानांतर कोर्ट के तौर पर काम करती हैं और मुस्लिमों की धार्मिक और सामाजिक आजादी निर्धारित करती हैं, जो कि गैर कानूनी है, क्योंकि मुस्लिमों की आजादी को काजी और मुफ्तियों के फतवे से नियंत्रित नहीं किया जा सकता। फरवरी में सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने फैसले को सुरक्षित रखते हुए कहा था कि ये लोगों की आस्था का मामला है, इसी वजह से कोर्ट इसमें दखल नहीं दे सकता। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने इस मसले पर फैसला देते हुए साफ कर दिया कि शरीयत अदालतों के फैसले को मानना बाध्यता नहीं है। प्रभाकर मिश्रा, दिल्ली, न्यूज़ 24। कोर्ट का ये बड़ा फैसला आया है और इस फैसले को लेकर तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं भी आई हैं, लेकिन हमारे साथ इस मुद्दे पर ज्यादा बात करने के लिए हमारे दो मेहमान मौलाना नवाबुद्दीन नक्शबंदी इमाम साहब रहेंगे और साथ ही हमारे साथ जुड़ गए हैं मौलाना सैयद अतहर हुसैन दलवी, ये मुस्लिम स्कॉलर हैं। इन दोनों के पास चलेंगे और बात करेंगे, लेकिन इस मुद्दे को लेकर तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं भी आनी शुरू हो गई। सबसे पहले आपको वो सुनवा देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ये बात मान लिया है कि जो काम दारुल कज़ा में किया जा रहा है वो इस देश के संविधान के अनुकूल है, उसके विपरीत नहीं है। और जो फतवा देने का काम मुफ्ती करते हैं वो भी उनके हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं उसके विपरीत नहीं है, उसके अंदर ही है। ये दोनों बातें सुप्रीम कोर्ट के फैसले से तकरीबन मान ली गई हैं, इसलिए हमें इस फैसले से बल मिलेगा, क्योंकि हमारा जो काम है वो लोगों को दोनों पार्टीज को मिलाकर बात करके शरीयत के मुताबिक उनके मामले उनको बताना है कि क्या शरीयत के उसूल हैं जिसके तहत उनका झगड़ा हम निपटा सकते हैं। मीडिया में जो जिस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं कि दारुल कज़ा को इलीगल करार दे दिया गया, मैं समझता हूं कि ये फैक्चुअली इनकरेक्ट है। कोर्ट के दारुल कज़ा कोई कोर्ट नहीं है, बल्कि ये एक इंस्टीट्यूशन है। जिस तरह से दारुल इफ्ता है एक इंस्टीट्यूशन है जिसमें जो ऑथोराइज है फतवा देने के अंदर। फतवे का मतलब यह है कि आपको एक लीगल ओपिनियन देनी है बेस्ड ऑफ कुरान, प्रॉफेट मोहम्मद की जो अहादीस हैं वो, और
जो प्रेसिडेंट्स के ऊपर, इसके ऊपर एक ओपिनियन आपको देनी है। अब ओपिनियन आप जो मुसलमान होगा और अगर सही तरीके से उसने ओपिनियन लिया है तो उसको वो फॉलो करेगा। इससे सबसे बड़ा जो फायदा ये है कि जो कुछ फरका परस्त ताकतें बार बार ये मांग उठाती थी कि इन इदारों को बंद किया जाए, उनकी जबानों पर अब ताला लगेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि ये इन पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती, बैन नहीं लगाया जा सकता। कि सुप्रीम कोर्ट को ये मालूम होना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन में हर धर्म के लोगों के लिए अलग से पर्सनल लॉ है और मुसलमानों के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ है, मोहम्मदन लॉ है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में है। और मुसलमान अगर तलाक के या निकाह के मामले में या प्रॉपर्टी के बंटवारे के मामले में अगर अपने धर्म के अनुसार फैसला करते हैं तो इसमें किसी कोर्ट को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। ये कॉन्स्टिट्यूशनल एक चीज है और इसमें हम कोई वायलेशन नहीं कर रहे। तो धर्म के अनुसार अगर फैसला लिया जाता है तो उसमें हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए किसी का, लेकिन मौलिक अधिकार का हनन भी नहीं होना चाहिए। आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो बड़ा फैसला आया है वो भी आपको बता देते हैं। शरीयत कोर्ट को कोई कानूनी मान्यता नहीं है, कानूनी आधार पर शरीयत कोर्ट के फैसले को मानने के लिए कोई बाध्य नहीं होगा। शरीयत कोर्ट को कोई कानूनी अधिकार नहीं है कि वो दबाव डाले और मनवाए अपने फैसले को लेकर। तो शरीयत कोर्ट के आदेश से बेगुनाहों को सजा मिलती है। कई मामलों में मानव अधिकारों का उल्लंघन होता है, हनन होता है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये बातें कही गई है। कोई धर्म बेगुनाहों को सजा देने का हक नहीं देता है और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने, देश के सबसे बड़े अदालत ने कहा है कि इस मामले में अब जितने भी इस तरह के फतवे जारी होते हैं उसको मानने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। शरीयत कोर्ट कोई कानूनी मान्यता नहीं है, इसलिए उसकी बातों को मानना, उसके फैसले को मानना कानूनी रूप से जरूरी नहीं होगा। तो इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौलाना सैयद अतहर हुसैन दलवी साहब हैं। आप मुस्लिम स्कॉलर हैं, आप इस फैसले को, कोर्ट के इस फैसले को किस तरह से देखते हैं दलवी साहब? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने जो सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला दिया है उसमें मैं समझता हूं कोई उसमें आश्चर्य की बात नहीं है, किसी को विचलित होने की कोई जरूरत नहीं है। परेशानी ये है कि अभी पूरा फैसला आया नहीं है, लेकिन उसके प्रीफेस पे ही, उसकी समरी पर ही मीडिया ने जिस तरीके की भूमिकाएं बांधनी शुरू कर दी कि शरीयत पे लगाम लगा दिया जाएगा, बेगुनाहों का मानव अधिकारों का हनन होना बंद हो जाएगा। मुझे एक चीज समझ में नहीं आती, हर वो मुद्दा जो मुसलमानों से जुड़ा होता है उसकी नकारात्मक पहलुओं को क्यों उजागर किया जाता है। लेकिन दलवी साहब एक बात तो मानेंगे कि मुसलमानों की आजादी पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए, उन पर फैसला थोपा तो नहीं जाना चाहिए। कोई पाबंदी नहीं है, कहीं पाबंदी किसी नहीं लगाई गई, किसी ने कोई पाबंदी नहीं लगाई है। आप कभी ये बात क्यों नहीं करते कि अकाल तख्त लोगों को तनख्वाह घोषित करता है, भारत के पूर्व होम मिनिस्टर को जो इस बात की सजा देता है कि वो जो है गुरुद्वारों के बाहर जूते साफ करें, उस वक्त किसी को कोई हनन याद नहीं आता। हमको तो ये लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने हमारे हक की बात कही है, लेकिन जिस देश में कानून का राज हो, उस देश में अगर किसी शख्स पर, किसी मुसलमान पर कोई भी संस्था को फतवा जारी कर उस पर किसी फैसले को लेने के लिए उसे मजबूर करता है, तो क्या ये ठीक है? मुझसे पूछा है, नहीं पूछने का, आप या तो सवाल मुझसे पूछ रहे हैं तो जवाब आपसे ही पूछ रहा हूं, मैं आपसे ही पूछ रहा हूं। हाँ, तो इसमें कुछ नहीं है, सीधा ये जब कोई फतवा लेता है वो राय ली जाती है, राय दी जाती है जी। बद्रीनाथ में जो कुछ हुआ उसको संभालना सरकार का काम था, लेकिन बद्रीनाथ के कपाट कब खुलेंगे, उसमें कौन पूजा करेगा, ये काम काजी शंकराचार्य को करना था। इसी तरीके से धर्म के मुद्दों पर जब कोई बात कोई व्यक्ति पूछता है, धर्म के लिए तो ठीक है, धर्म के लिए ठीक है दलवी साहब, के लिए बाध्य नहीं है, धर्म के लिए तो ठीक है, लेकिन जब मौलिक अधिकार की बात आती है, स्वतंत्रता की बात आती है, तो उसका हनन तो कम से कम नहीं होना चाहिए। आज आप जो है मणिशंकर अय्यर का पूरा एक आर्टिकल छपा है और कल हिंदुस्तान हिंदी के पेज 3 पे छपा, उसमें यह कहा गया है कि इस्लामिक लॉ या मुस्लिम पर्सनल लॉ ने, या मोहम्मदन लॉ ने शादी के उसमें तलाक के मुद्दे पे, प्रॉपर्टी के मामले पे जितनी ज्यादा सहायता दी है शायद वो कहीं और नहीं मिली है। परेशानी की बात यह है कि जिस याचिकाकर्ता ने इसको दिखाया, भारत के, और उसकी बानगी भी देखने को मिली थी। मैं मानता हूं आपकी बात के फतवे का, हाँ, फतवे का दुरुपयोग होता है। फतवे का दुरुपयोग यह है कि लोगों ने इसको अपने राजनीतिक हितों के लिए इस्तेमाल किया, अपनी राय को भी लोगों ने फतवा दिया है। हर हरकत को नाकिस फतवा नहीं दे सकता है। इसलिए हमारा मानना यह कि फतवा कभी भी जो ये दारुल कदा, ये शरीयत,
کسی بھی صورت میں لا آف اسٹیٹ کے خلاف نہیں جاتی ہے. میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں, جب دامنی کا مدعا آیا تھا, آج پلوی کا فیصلہ بھی آ گیا ہے, نربھیا والے معاملے کے اندر اس وقت ہندو مسلمان نہیں کہہ رہے تھے بلکہ ہمارے ہندو بھائی کہہ رہے تھے کہ اگر بھارت میں شریعت لا ہوتا تو کم از کم دامنی جیسا دشکرم نہیں ہوتا. چلیے دلوی صاحب, ایک چھوٹے سے بریک کے لیے رکنا ہوگا, اور بریک کے بعد جب لوٹیں گے تو میں آپ سے پوچھوں گا کہ عمران, آپ نیوز 24 دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں شریعت کوڈ کو. سپریم کورٹ نے کہا ایک فیصلے میں کہ شریعت کوڈ جو ہے وہ اسے قانونی درجہ حاصل نہیں ہے, اس لیے قانونی طور پر بادھیتا نہیں ہوگی. شریعت کے ذریعے اگر کوئی فرمان, کوئی فتویٰ جاری کیا جاتا ہے تو اسے ماننا بادھیتا نہیں ہوگی کسی کے لیے. اور اسی پر زیادہ بات چیت کے لیے ہمارے ساتھ دو مہمان, ہمارے خاص مہمان مولانا نواب الدین نقشبندی ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں, امام, اور مولانا سید اطہر حسین دلوی, مسلم اسکالر, جڑے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ. میں سب سے پہلے مولانا نواب الدین نقشبندی صاحب آپ کے پاس آؤں گا. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اس فیصلے کو؟ دیکھیں, یہ جو لوگ فتویٰ لیتے ہیں ان سے پوچھا جائے کہ فتویٰ وہ لے رہے ہیں مذاق بنانے کے لیے یا اس پہ عمل کرنے کے لیے. جی, کیونکہ مفتی صاحب جو فتویٰ دے رہے ہیں ان کے پاس کوئی لاٹھی نہیں ہے کہ وہ لاٹھی مار کر یہ کہیں کہ آپ اس پہ عمل کریں. یہ عمل تو اللہ کے خوف سے پیدا ہوتا ہے. جی, اور سپریم کورٹ ہو یا ہائی کورٹ ہو, وہ ہندوستان کے دستور کی تو پابندی کر سکتی ہے لیکن کسی کے پرسنل لا کی پابندی نہیں کر سکتی کہ وہ کسی کے پرسنل لا پہ عمل کرائے. ہمارا جو آزادی کے بعد واقع ہوا یہاں پر رہنا, اس میں یہی تھا کہ پرسنل لا کی آزادی ہوگی. جی, آرٹیکل 25 میں ہے کہ آپ کو پرسنل لا کی آزادی ہوگی, جی, مذہبی آزادی ہوگی. اب اس کے اندر لیکن جب فیصلے کو تھوپا جاتا ہے, جب مجبور کیا جاتا ہے فیصلہ ماننے کے لیے, تو کیا یہ کسی بھی حد تک صحیح مانا جائے اس کو؟ نہیں, دیکھیں تھوپا کہاں جا رہا ہے. فتویٰ لینے مفتی صاحب کے پاس گئے تھے, مفتی صاحب خود آئے تھے, اپنا کیس لے کر کے قاضی صاحب کے پاس گئے تھے, قاضی صاحب آئے تھے. ٹھیک ہے, لیکن قاضی صاحب نے, یہ تھوپنے والی بات نہیں ہے, لیکن یہ قبول کرنے والی بات ہے. اگر آپ سچے مسلمان ہیں, ہدی للناس من الہدی والفرقان, اللہ نے قرآن کو ہدایت کے لیے اتارا ہے. لیکن جب ایک مہیلا کو اپنے پتی کو بیٹا ماننے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے تو کیا کہیں گے آپ؟ غلط ہے, غلط ہے. جبر تو آپ کہیں کسی کو کہیں نہیں سکتے, اس میں کسی نے زبردستی اسلام میں کہیں بھی نہیں ہے. رسول اللہ کی حدیث سے سرکار مدینہ نے فرمایا الدین السہل, کہ دین کے اندر آسانی ہے. اسلام نے کہیں بھی سختی نہیں کی. یہ تو اسلام کا مذاق بنانے والے مسلمان ہیں. آدھے مسلمان ہو گئے, آدھے اسلام کو جانتے نہیں ہیں اور کہہ رہے ہیں تو اسلام کے ٹھیکیدار ہیں. بتائیے گا, اسلام کا مذاق بنا رہے ہیں, آپ کیوں جا رہے ہیں؟ آپ عورت کے اوپر ایسا ظلم کیوں کر رہے ہیں کہ وہ کوٹ جائے؟ وہاں تو حکم یہ ہے کہ اگر آپ کے گاؤں میں, آپ کے شہر میں اگر ہیں 2-4 معزز لوگ, وہ بلا کر کے سمجھائیں دیکھو بھائی شریعت یہ کہہ رہی ہے. جی دلوی صاحب, اسلام یہ کہہ رہا ہے, آپ اس کے مطابق عمل کریں, اللہ آپ کو اجر دے گا. جو مولانا نے کہا, جی نہیں, مولانا نواب الدین نقشبندی صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. پہلے تو جہاں صاحب ایک بات سمجھنی پڑے گی اور آپ کے مادھیم سے درشکوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ فتویٰ کبھی بھی جو ہے کوئی آرڈر نہیں ہوتا کہ مفتی یا دارالقضاء اس کو جاری کرتا ہے. پوچھنے والا سوال کرتا ہے, اس کے سوال میں جواب دیا. جہاں تک عمرانہ کے کیس کی بات ہے, اس کے ساتھ یقینی طور سے زیادتی ہوئی اور اس میں ایک جرنلسٹ نے جو بھی کچھ کرا وہ یقینی طور سے اس کو جو ہم اس کو آدھار بنایا کہ پوری شریعت کو جو اس کو کٹہرے میں آپ کھڑا نہیں کر سکتے ہیں. دوسری چیز جہاں تک ایک بات اور ماننی پڑے گی کہ شریعت لا جو ہے وہ 1937 کے اندر پاس ہوا اور اس میں بھارت کے پارلیمنٹ نے اور اس کے بعد بھی اس کو جو ہے باقاعدہ ویدھ مانا گیا کہ مسلمانوں کو شادی, بیاہ, وراثت اور اسی لیے ان کا وقف ٹریبیونل الگ ہوتا ہے. ایون 30,000 کے اندر مومنٹن کورٹ الگ ہے. کہیں پر بھی کورٹ یا ہمارے دارالقضاء یا ہمارے مفتی یا ہماری شریعت یہ نہیں کہتی کہ ہم کورٹ سے ٹکراؤ چاہتے ہیں. ہمارے نزدیک لا آف اسٹیٹ جو ہے وہ ہر حال میں ماننی ہے, ہر حال میں آدرنی ہے. امام صاحب, اس کا مطلب تو یہی نکلتا ہے, اس کا مطلب تو یہی نکلتا ہے کہ اگر عمرانہ کو پتی کو بیٹا ماننے کے لیے کہا جاتا ہے تو وہ مجبوری نہیں تھی اس کی اور وہ کورٹ اس کو وہ چلی گئی اور اس کے بعد جو بھی ہوا. لیکن جب اس طرح کے فیصلے سنائے جاتے ہیں تو اس کا آدھار کیا ہوتا ہے؟ کیا کچھ سوچ کر سمجھ کر, اور آدھار کچھ بنیادی کچھ آدھار ہوتا ہے جس کے آدھار پر یہ تمام طرح کے فیصلے سنا دیے جاتے ہیں؟ دیکھیں بالکل ہمارا کہنا یہ جس طریقے سے
آپ کورٹ کے اندر آپ نے کیٹیگریز باندھتے ہیں ہم لوگ، ظاہری بات ہے کہ ہم لوور کورٹ سے سپریم کورٹ تک جاتے ہیں، اسی طریقے سے دارالقضاء اور مفتیوں کے بھی اپنی اپنی کیٹیگریز ہیں، جو بڑے مفتی ہیں وہ دیوبند میں ہوں، بریلی کے اندر دلوی صاحب آپ کے پاس آتا ہوں، امام صاحب لیکن کوئی آدھار تو ہونا چاہیے، اگر اس طرح کا فتویٰ سنایا جاتا ہے تو اس کا کچھ آدھار بھی ہونا چاہیے کہ عمرانہ کو اگر مان لیجیے پتی کو بیٹا ماننے کے لیے کہا جاتا ہے تو آدھار اس کا کیا مانا جائے؟ دیکھیے اگر وہ یہ کہہ رہا ہے یہ اس کی اپنی ضد اور ہٹ دھرمی ہے، آدھار کچھ نہیں ہے۔ مفتی صاحب آدھار بنا رہے ہیں شریعت کو کہ آپ کے حدیث اور قرآن کی روح سے یہ چیز صحیح ہے، یہ چیز غلط ہے جی، وہ آدھار بنا رہے ہیں شریعت کو جس پر مسلمان کا ایمان ہے، یقین ہے، اور اس سے ہٹ کر کے وہ اگر چلے گا تو گنہگار ہوگا۔ تو پھر تو کارروائی ہونی چاہیے، ان پر بھی کارروائی ہونی چاہیے جو اس طرح کے فتوے سناتے ہیں۔ نہیں ان پہ کیوں ہونی چاہیے؟ فتویٰ دے رہے ہیں جی، وہ فتویٰ لینے والا خود گئے مجھے فتویٰ دو کہ بھئی کیا کا فتویٰ لے رہے ہیں آپ کہ میری بیوی کے ساتھ؟ لیکن کئی معاملے تو ایسے بھی سامنے آئے ہیں جس میں کوئی لینے کے لیے دینے کے لیے نہیں جاتا ہے، جیسے سلمان خان کی فلم کو نہ دیکھنے کے لیے فتویٰ جاری کر دیا گیا تھا، نریندر مودی سے ملنے گئے تھے، جے ہو فلم ان کی فتویٰ نہیں تھا، فتویٰ نہیں تھا، آپ غلط انٹرپریٹ کر رہے ہیں جی، آپ غلط انٹرپریٹ کر رہے ہیں جی، وہ کسی آدمی کی رائے تھی، وہ فتویٰ نہیں تھا۔ بدقسمتی یہ ہے جی، کوئی آدمی کسی پارٹی کے حق میں دے تو آپ اس کو فتویٰ کہہ دیتے ہیں، کسی کی فلم ریلیز ہو اس کو دیکھا جانا اس کو آپ فتویٰ کہتے ہیں۔ دیکھیے سوال تو یہ ہے نا کہ آخر اس طرح کی باتیں کیوں ہوتی ہیں، ساتھ دی جاتی ہے، پھر اس طرح کی باتیں کیوں ہوتی ہیں امام صاحب، کیوں ہوتی ہیں پھر؟ نہیں یہ تو دیکھیے غلط ہے، اگر کوئی ایک آدمی اپنی طرف سے یہ کہہ رہا ہے کہ ناجائز ہے تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ مفتی نے کہہ دیا۔ جی، مفتی صاحب کے پاس تو جیسا کہ مولانا اختر صاحب نے فرمایا کہ فتویٰ جاتا ہے اور اس کے اوپر علماء کرام مشورہ کرتے ہیں کہ ہاں شریعت کی روح سے جو یہ سوالات لکھے گئے ان کے جوابات کیا کیا دیے جائیں جی، اور جواب لکھنے کے بعد میں باقاعدہ جو فتویٰ دینے کی اتھارٹی ہے مفتی صاحب وہ دستخط کرتے ہیں۔ ایک معاملہ میں آپ کو بتا دوں 2013 کا میرٹھ میں سلمان خان اور شاہ رخ خان بچوں کا نام رکھنے کے لیے ایک فتویٰ جاری کیا گیا اور کہا گیا کہ اپنے بچوں کا نام آپ سلمان خان اور شاہ رخ خان نہیں رکھیں، اور اس کے پیچھے جو لاجک تھا وہ یہ تھا کہ فلموں میں وہ گنیش کی پوجا کرتے ہیں۔ نہ وہ آدمی کی کسی ذاتی رائے ہوگی، نہ یہ بالکل غلط ہے۔ نہیں میں میرٹھ کی بات بتا رہا ہوں، 2013 کی بات بتا رہا ہوں، پچھلے سال ذاتی رائے ہوگی۔ اگر اس طرح کی رائے اور اس طرح کے فیصلے آتے ہیں تو پھر کس طرح سے دیکھا جائے، کیسے مانا جائے، کیسے سمجھا جائے؟ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو جی چلیے وقت اتنا ہی ہے۔ ایسے لوگوں کی دیکھیے میں آپ کو دو ادھارن دیتا ہوں، جب سول نافرمانی کی تحریک گاندھی جی نے شروع کی اور کہا گیا انگریزوں کا بائیکاٹ کیا جائے گا تو دارالعلوم دیوبند نے فتویٰ دیا کہ انگریزوں کا بنایا ہوا کوئی بھی کپڑا نہیں پہنا جائے گا۔ اسی طریقے سے جب بھارت میں پلس پولیو شروع کیا گیا اور راجستھان کے اندر بال وواہ کو روکنے کی بات آئی تو کیندر سرکار نے بھی اور راجیہ سرکاروں نے بھی علماء سے، مفتیوں سے، دارالقضاء سے کہا کہ آپ باقاعدہ لوگوں کو جو ہے مذہبی طور سے اس پہ راغب کیجیے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج اتر پردیش میں جو ہے پولیو کا کوئی بیماری موجود نہیں ہے۔ چلیے شکریہ۔